बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमजानुल मुबारक का आखिरी अशरा जारी है और ये साल के जो 12 महीने होते हैं, ये वो वाहिद महीना है जो अल्लाह ताला का मोस्ट फेवरेट महीना है, क्योंकि इसमें रोजेदार की हर दुआ कबूल होती है और इस रमजान के महीने में एक एक सेकंड कबूलियत का जरिया होता है। और इस मंथ में अल्लाह ताला जहन्नुम के दरवाजों को बंद कर देता है और आसमान के दरवाजे खोल देता है। यानी इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला की नॉन स्टॉप रहमतें नाजिल होती हैं। ऐसा कभी भी नहीं होता कि रोजेदार दुआ मांगे और अल्लाह ताला रिजेक्ट कर दे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। इस आखिरी अशरे में जो दुआएं मांगी जाएं वो कबूल होती हैं। सिंपल दुआ भी आप मांगते हैं अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़कर, तो वो भी अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं। और इस आखिरी अशरे में ज्यादा से ज्यादा कुरान पाक की तिलावत करें। कुरान पाक को समझ समझ कर पढ़ें। बेहतर है कि तर्जमे के साथ अच्छी तरह समझ समझ कर पढ़ें। आज की इस वीडियो में मैं आपको रमजान के इस आखिरी अशरे के दिनों का एक खास वजीफा बताने लगी हूँ, जिसको पढ़ने के बाद आप अल्लाह ताला से जो दुआ करेंगे अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाएंगे, आपकी मगफिरत करेंगे और आपकी तमाम ख्वाहिशात और हाजात को पूरा करेंगे और रिज़्क दरवाजे तोड़कर आपके घर में दाखिल होगा। रमजान में 3 वक्त ऐसे होते हैं कि जिनमें जब बंदा अल्लाह ताला से दुआ करता है तो अल्लाह ताला फौरन कबूल फरमाते हैं। ज्यादातर लोगों को 2 वक्त मालूम है, एक सहरी का वक्त और एक इफ्तारी का वक्त, लेकिन जो तीसरा वक्त है वो बड़ा ही खास है। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं जो तीसरा वक्त है वो बहुत खास वक्त है। उस वक्त बंदा जो दुआ करता है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि दुआ कबूल ना हो। बुजुर्गों से साबित है कि जोहर की नमाज से लेकर असर की नमाज से पहले का वक्त जो होता है, इसमें जब बंदा 3 मर्तबा इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है, और अव्वल आखिर 3 बार दुरूद शरीफ पढ़े और बीच में दुआ करे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला फौरन दुआ कबूल फरमाते हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज मैं आपको रिज़्क़ हलाल की फरागी के लिए चंद वज़ाइफ बताने लगी हूँ। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ, आपसे सवाल किया कि मैं क्या पढ़ा करूं, तो आपने फरमाया तू पढ़ा कर सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। उसने उंगली पर गिना और चला गया। थोड़ी देर के बाद वापस आया और कहा या रसूल अल्लाह, ये तो अल्लाह के लिए है, मेरे लिए क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तू पढ़ा कर अल्लाहुम्मा अगफिरली, अल्लाहुम्मा अरहमनी, अल्लाहुम्मा अर्जुकनी। जो बंदा ये 4 कलमात कहकर अल्लाह ताला से जो मांगता है अल्लाह ताला उसको वो अता फरमाते हैं। ये तस्बीह सुभान अल्लाह कहना ऐसा है कि पूरी जमीन और आसमान के दरमियान जितनी मखलूकात हैं उन्हें रिज़्क इसकी वजह से मिलता है। ये जो रमजान के आखिरी 10 दिन चल रहे हैं, इनमें सबसे पहला अमल आपने जो करना है वो सदका करना है, हस्बे तौफीक हस्बे इस्तिताअत। दूसरी बात ये कि आपने अल्लाह का जिक्र करना है। बेहतरीन जिक्र कौन सा है? ला इलाहा इल्लल्लाहु के कलमे का विर्द करना है। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स भी इस हाल में मरे कि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की पक्के दिल से शहादत देता हो, जरूर जन्नत में दाखिल होगा। दूसरी हदीस में है कि जरूर इसकी अल्लाह ताला मगफिरत फरमा देंगे। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला इरशाद फरमाएंगे कि जहन्नुम से हर उस शख्स को निकाल लो जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा हो और इसके दिल में एक जर्रा बराबर भी ईमान हो, और हर इस शख्स को निकाल लो जिसने ला इलाहा इल्लल्लाहु कहा हो या मुझे किसी तरह भी याद किया हो या किसी मौके पर मुझसे डरा हो। एक हदीस में आया है
جب تم فرض نماز پڑھا کرو تو ہر فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر پڑھا کرو۔ اس کا ثواب ایسا ہے کہ جیسے ایک غلام آزاد کیا۔ دوسری حدیث میں ارشاد ہے کہ جو شخص لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدن سمدن لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھے، اس کے لیے 20 لاکھ نیکیاں لکھی جائیں گی۔ کس قدر اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام و احسان کی بارش ہے کہ ایک کلمہ پڑھنے پر جس میں نہ مشقت نہ وقت خرچ ہو، پھر بھی ہزار ہزار لاکھ لاکھ نیکیاں عطا ہوتی ہیں۔ رمضان المبارک کے ان آخری دنوں میں ہمیں زیادہ سے زیادہ تہجد کی نماز کا اہتمام کرنا ہے۔ رمضان المبارک میں رات کے آخری حصے میں سحری کھانے کے لیے تو اٹھنا ہوتا ہی ہے، تھوڑی دیر پہلے اٹھ جائیں اور اسی وقت تہجد کی نماز پڑھ لیں۔ اس کے علاوہ اشراق کے نوافل، چاش کے نوافل، اوابین کے نوافل عام ایام میں اگر نہیں پڑھی جاتی تو کم از کم رمضان المبارک میں تو پڑھ لیں۔ رمضان المبارک کے آخری دنوں میں آپ نے زکوٰۃ کے علاوہ نفلی صدقات بھی زیادہ سے زیادہ دینے کی کوشش کریں۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سخاوت کا دریا ویسے تو سارے سال ہی موزن رہتا تھا، لیکن رمضان المبارک میں آپ کی سخاوت ایسے ہوتی تھی جیسے جھونکے مارتی ہوئی ہوائیں چلتی ہیں۔ جو آپ کے پاس آیا اس کو نواز دیا، لہٰذا رمضان المبارک کے ان آخری دنوں میں صدقات کی کثرت کریں۔ اس کے علاوہ ان آخری دنوں میں اپنا قیمتی وقت بالکل ضائع نہ کریں۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ کا ذکر کثرت سے کریں، ہاتھوں سے کام کرتے رہیں، زبان پر اللہ تعالیٰ کا ذکر جاری رکھیں۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کے علاوہ درود شریف اور استغفار کی کثرت کرتے رہیں، اور ان کے علاوہ جو ذکر بھی زبان پر آئے بس چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے رہیں۔ ان آخری ایام میں گناہوں سے اجتناب کریں اور اس سے بچنے کی فکر کریں۔ یہ طے کر لیں کہ رمضان المبارک کے ان آخری ایام میں ہماری آنکھ غلط جگہ پر نہیں اٹھے گی۔ انشاءاللہ یہ طے کر لیں کہ ان آخری ایام میں ہماری زبان سے غلط بات نہیں نکلے گی، جھوٹ، غیبت یا کسی کی دل آزاری کا کوئی کلمہ نہیں نکلے گا۔ رمضان المبارک کے ان آخری ایام میں اپنی زبان پر تالا ڈال لو اور فضول کاموں سے اور فضول باتوں سے بچنے کا اہتمام کرو، اس طرح یہ آخری عشرہ بھی گزر جائے گا۔ اس کے علاوہ رمضان المبارک کے اس آخری عشرہ میں اللہ تعالیٰ سے خوب کثرت سے دعائیں کریں۔ رحمت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، رحمت کی گھٹائیں جھوم جھوم کر برس رہی ہیں، مغفرت کے بہانے ڈھونڈے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز دی جا رہی ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا جس کی میں دعا قبول کروں، لہٰذا صبح کا وقت ہو یا شام کا وقت ہو یا رات کا وقت ہو، ہر وقت مانگو۔ وہ تو یہ فرما رہے ہیں کہ افطار کے وقت مانگ لو ہم قبول کر لیں گے، رات کو مانگ لو ہم قبول کر لیں گے، روزہ کی حالت میں مانگ لو ہم قبول کر لیں گے، آخر رات میں مانگ لو ہم قبول کر لیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے اعلان فرما دیا ہے کہ ہر وقت تمہاری دعائیں قبول کرنے کے لیے دروازے کھلے ہوئے ہیں، اس لیے خوب مانگو۔ اس لیے ان آخری ایام میں عصر کی نماز کے بعد مغرب تک تھوڑی قرآن پاک کی تلاوت کر لیں، کچھ تسبیحات پڑھ لیں اور مناجات مقبول پڑھ لیں۔ اس کے بعد سارا وقت افطار تک دعا کرتے رہیں۔ اس لیے جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ سے خوب دعائیں کرنے کا اہتمام کرو، اپنے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے، اپنے ملک و ملت کے لیے، عالم اسلام کے لیے دعائیں مانگو، اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رحمت سے ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس رمضان کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے اوقات کو صحیح طور پر خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔